کے اس خوبصورت وقت کے لیے، اس گھڑی کے لیے، اور سب سے بڑھ کر خداوند کی میز کے لیے جو اس نے ہمیں توفیق بخشی کہ ہم اس کی میز کے پاس آ کر اس کے خون اور گوشت میں شامل ہو سکیں، اور یہ بچا ہوا شیرہ اور یہ روٹی اس بات کی علامت ہے کہ بہت سارے ہمارے بہن بھائی اس کلہ میں شامل ہونے کا ہیں۔ اس بچے ہوئے روٹی اور شیرے کے لیے میں درخواست ہے پاسٹر ڈیوڈ خوشی سے کہ وہ سامنے آئیں اور اس کے لیے دعا کریں۔ پریز گاڈ۔ باقی سب آنکھیں بند رکھیں، خدا ان کی حضور یاد رکھیں آپ کے درمیان ہے، وہ آپ کے اندر ہے۔ ابھی ہم نے روٹی اس کی کھائی، شیرہ پیا، اور اس بات کی علامت ہے کہ ہم نے گوشت، اس کا گوشت اور اس کا خون پیا ہے۔ سنجیب کی پریز گاڈ۔ عظیم ہم آپ کے شکر گزار ہیں آپ کی تمام کر دی ہوئی نعمتوں کے لیے، بالخصوص آج اس بڑی عہد کے اس پیمانہ کو جب ہم یاد کریں جو مسیح یسوع کی موت اور مسیح یسوع کے جیتنے کی ایک یادگاری ہے، تو اس عہد کو یاد کرتے ہوئے کہ خدا ہم ہر وقت اس بات کو دہراتے ہیں کہ مسیح یسوع نے ہمارے لیے کس طرح اپنے آپ کو عبسی بنا کر اور اس کفارہ کے طور پر کھڑا کیا، اور آج جب ایک مسیحی یہ اقرار کرتا ہے کہ اس پر قربانی کا کوئی حق نہیں ہے کیونکہ اس کی ابدی قربانی خدا یسوع مسیح نے دے دی، تو اے باپ میں دعا کرتا ہوں کہ اہل مسیحوں کو اس بات کے جاننے کی ضرورت ہے کہ مسیح یسوع کی قربانی کیا ہے، اور یہ روٹی اور یہ خون اس کا عہد کیا معنی رکھتا ہے، کیونکہ لکھا ہے کہ جب تم سچائی کو جانو گے تو سچائی تمہیں آزاد کرو گی، اور جنہوں نے نہیں جانا انہوں نے چلا چلا کر کہا کہ بارابا کو چھوڑ دے اور اس کو صلیب دے۔ سو ہمیں ضرورت ہے کہ آج ہم اس عہد کی اہمیت کو جانیں، جس بدن اور خون کو اپنے بدن میں لیتے ہیں اس کی قدر کو جانیں۔ یہ کوئی کلیسیائی انسانی بنائی ہوئی رسم نہیں، بلکہ یہ ایک عہد ہے جو بائبل مقدس نے ایمانداروں سے کیا ہے۔ سو اس عہد کے بھید کو ہمیں جاننے کی اور سمجھنے کی، اور جنہوں نے اس کو جانا ہے اور سمجھ کر اس میں شامل ہوئے ہیں انہیں خدا کثرت کی برکت دے۔ خدا کے عظیم فتح مند اور فضل جلالی نام کے وسیلہ سے آمین۔ تھینک یو۔ میں بھی وقت ہے کہ اپنی شکر گزاریاں آپ کے حضوری میں پیش کریں۔ اسی گیت کے مطابق شکر گزاریاں قرار گزاری۔
Praise the Lord. हमारे दरमियान शुक्रगुजारियाँ भी हैं। मुझे किस घराने से आई है शुक्रगुजारी? टिकट से आई है। हम दुआ करेंगे। मेरी गुजारिश है तमाम खादमीन से कि वो सामने आए, हम शुक्रगुजारी के लिए दुआ करेंगे। कुछ चीज़ें चर्च लेकर आए हैं, उसके मुताबिक भी आपको बताया जाएगा। मेरी गुजारिश है कि वो आपको मैडम ही आपको अच्छे तरीके से बता सकेंगी। इससे पहले हम शुक्रगुजारी के लिए खास दुआ करेंगे। Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 यीशु मसीह के लिए जोरदार तालियां। खादमाएं भी आगे आ जाएं। और हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं। हमारे दरमियान ब्रदर डेविड खुशी हैं। मेरी दरखास्त है कि वो भी आए, हमारे बहुत प्यारे भाई। और हम शुक्रगुजार हैं। मुझे पता नहीं था कि आए हुए हैं। जब पास्टर साहब ने बुलाया है तो मुझे पता चला कि भाई आए हुए हैं, तो इनके लिए जोरदार तालियां। इसके बाद हमारे दरमियान जो है आज मेरी प्यारी बहन सुमन नौरीन जो कि हॉलैंड में है, और उनकी टीम BTL जो है वो पूरी यहाँ पे बी द लाइट, जिसका मतलब है वो यहाँ पे मौजूद है। वो खुदावन के शुक्रगुजार है। भाई विलियम जॉन के लिए, उसके बाद भाई जो है फैसल के लिए, और दूसरी टीम के लिए, इनके लिए भी जोरदार तालियां। हम खुदावन के शुक्रगुजार हैं कि वो हमें अच्छी अच्छी नेमतों से नवाजता है। और खुदावन जो है, जैसा कि आज कलाम था, हर वो बात से हमें जो है वो महफूज रखता है। कोई वो बात तेरे खेमा के नजदीक ना पहुंचेगी और कोई आफत तेरे नजदीक ना आएगी। ये खुदावन का वादा है। खुदावन के लोग जो यीशु के लहू में छुपे हुए हैं, वो किसी भी मुसीबत में अगर पड़ भी जाते हैं तो यीशु मसीह वहां पे खड़ा हो जाता है। जैसे सदरक मिशक अबेदनगो को जलती भट्टी में डाला गया और वहां पे जो है यीशु मसीह खुद मौजूद हुआ और उनका एक बाल जो है वो भी नहीं जला। हालेलुया। तो आज भी जो वबाएं, जो मुसीबतें, जो आफतें इस जमीन के ऊपर पूरी दुनिया के अंदर है, खुदावन के खून खरीदे आज भी महफूज है। हम खुदावन के शुक्रगुजार हैं। आइए चंद इबादत दुआया दरखास्तें हैं, जिनमें पहली दरखास्त जो है बहन खुर्शैद की है कि उनका बेटा असलम जो है, जो कि बाहर के मुल्क में है, उनकी मिसेज उस्मा जो है वो सामने आती है। उनके लिए शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे। वो बीमार था, खुदावंद ने उन्हें भला चंगा किया। अच्छा, ये दुआ हम जो है भाई डेविड के साथ जो है, डेविड खुशी के साथ करेंगे शुक्रगुजारी की दुआ। हालेलुया, हालेलुया। हम शुक्रगुजार हैं, फिर आपको सुनाते हैं और दुआ करते हैं
خدا اس خاندان کے لیے جنہوں نے چند دن پہلے یہ درخواست ضرور کلیسیا میں رکھی ہوگی اور ان کی یہ امید تھی کہ جب جماعت باہم مل کر دعا کرے گی تو وہ دعا ضرور سنی جائے گی، کیونکہ اس وعدہ کے مطابق جو یسوع مسیح نے فرمایا کہ جہاں 2 یا 3 زمین پر کسی بات پر متفق ہیں میں ان کے درمیان ہوں۔ سو یہ کلیسیا جو خدا ایک دوسری کی ضروریات جب آپ کے حضور لیتے ہیں تو یہ خدا متفقی سے دعا کرتے ہیں کہ خدا کو تندرستی دے، بحالی دے، صحتیابی دے اور ہر طرح کی برکتوں سے اپنے لوگوں کو نواز۔ سو اس خاندان کے لیے بھی آپ کا شکر ادا کرتے ہیں اور جو یہ شکر گزاری آپ کے حضور لائے ہیں اسے بھی آپ کے حضور رکھتے ہیں۔ خدا نے سب کو برکت دینا مسیح یسوع کے بابرکت نام سے آمین۔ آئیے ہم سب اپنے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائیں اور چند دعائیں درخواستیں ہیں۔ ہم سب خدام جو ہیں وہ مل کر خداوند کی حضوری میں درخواست کو رکھیں، اور خدا کے لوگ جو زمین پر باندھتے ہیں وہ آسمان پر بن جاتا ہے، جو زمین پر کھولتے ہیں وہ آسمان پر کھل جاتا ہے۔ پوری کلیسیا ہاتھ بلند کرے۔ بھائی ایرک جو ICU کے اندر ہے، ہم سب سے پہلے اس کے لیے دعا کریں گے۔ ہاللویا ہاللویا ربا شولا ربا بالا ربا شولا ربا زموریا ریتا بالا ربا شولا ربا۔ خداوند تو اسی وقت جب بھائی ایرک ICU کے اندر ہے تو خداوند تو اسی وقت اسے چھو اور خداوند ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اسے تندرستی عطا فرما، ہر طرح کی بیماری یسوع کے نام سے ختم ہو جائے۔ اور خداوند تیرے نام سے ہم شفا کو قائم کرتے ہیں، اور خداوند ہمیں یہ گڈ نیوز نیکسٹ سنڈے ملے کہ خداوند تیرا بندہ شفا پا چکا ہے۔ ربا شولا ربا لکوریا۔ خداوند ہم بہن ریانا کو تیری پاک حضوری میں لے کے آتے ہیں۔ خداوند تو بہن ریانا کے ساتھ ہو، ہر طرح کا ڈائبٹیز، ہر طرح کا بلڈ پریشر یسوع کے نام سے دور ہو، ہر طرح کی بدنی کمزوری یسوع کے نام سے دور ہو، اور خداوند برکت نازل کر، ابراہیم اسحاق کی برکت کو قائم کر۔ او ربا شولا ربا زموریا۔ خداوند اسی طرح اگر کوئی اور کلیسیا میں بیمار ہے تو خداوند ہم منت کرتے ہیں، جیسے ہم نہیں بھی جانتے تو خداوند اسے چھو اور بڑی برکتوں سے مالا مال کر، ہر طرح کی بیماری یسوع کے نام سے دور ہو، ہر طرح کی ٹینشن یسوع کے نام سے دور ہو، ہر طرح کی مایوسی یسوع کے نام سے دور ہو، ہر طرح کی لڑائیاں جھگڑے بدتے یسوع کے نام سے دور ہو، اور خداوند خوشی اور خرمی کو قائم کرتے ہیں یسوع کے نام سے۔ خداوند اسی طرح ہم آج شکر گزار ہیں PTR چینل کی جو بیٹی جس کی سالگرہ ہے، تو خداوند ہم اس بیٹی کو تیری پاک حضوری میں لے کے آتے ہیں۔ خداوند جس طرح وہ والنٹیئرلی یہ ساری ٹیم خدمت کا کام کر رہی ہے، خداوند ہم سب کو توفیق عطا فرما کہ خداوند ہم رضاکارانہ طور پر تیری خدمت کرنے والے بن سکیں۔ اس ٹیم کو چھو اور بڑی برکتوں سے مالا مال کر، اور BTL چینل کے لیے میری خاص منت ہے خداوند تو سنبل ناورین کو اور زیادہ خداوند گہرے میں لے جائے، اور تاکہ خداوند پوری دنیا میں خداوند انجیل کی بشارت کا پیغام پہنچانے والے بن سکے۔ پوری ٹیم کو نام بنام چھو اور بڑی برکتوں سے مالا مال کر، کسی چیز کی کمی نہ ہونے پائے۔ خداوند ہر ایک چیز تو اپنے الہی خزانہ سے ان کو مہیا کر، اور خداوند ان کے رضاکارانہ طور پر کام کرنے کی برکت کو تو دیکھ رہا ہے۔ ولیم بھائی کے لیے، فیصل بھائی کے لیے خداوند جو یہ اپنا وقت، اپنا روپیہ پیسہ خداوند خدمت کے کام میں سر انجام دے رہے ہیں، خداوند تو انہیں چھو اور بڑی برکت دے، ان کے گھرانوں میں خداوند تو برکت کو قائم رکھنا، اور ان کی آٹے کی پیٹیاں اور تیل کی کپیاں سدا تیرے نام سے بھری رہیں، اور کسی چیز کی کمی نہ ہونے پائے یسوع کے نام سے، آمین۔ اسی طرح ہم 2200 کے لیے اور بہن فرزانہ کے لیے جو ہدیہ نذرانہ خداوند کی حضوری میں انہوں نے پیش کیا ہے، ایڈر صاحب سے دعا کریں گے، درخواست کریں گے وہ ان کے لیے دعا کریں۔ ہاللویا، شکر گزاری کا نذرانہ جو ہاللویا ہاللویا، جلال کے بادشاہ قرآن تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس فیملی کے لیے، بھائی سید کی فیملی کے لیے جو تیرے حضور آٹے کی صورت میں پہلے قرآن یہ ہدیہ نذرانہ لاتے ہیں، اس سے اپنے حضور بقول کی برکت اور اس کے بعد اپنے لوگوں کو تیری برکت عطا کر۔
ताकि खुदा तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले और खुदा इनकी आंखें की घटी पर दिल की टुप्पी पर खुदा तेरी बरकत ये हमेशा भरे रहे और किसी चीज की कमी न होने पाए और तेरे खुदा तेरे नाम को जलाल दे ये मसीह के नाम से आमीन। तेरे खिदमत के काम को सरल नाम से यीशु के नाम से आमीन। आज की हिंदुस्ताइश प्रस्तुत के लिए और आज के कलाम के लिए और हदीस निज़रानी के लिए हम दुआ करेंगे। सब आंखें बंद हो जाएं। खुदा की हजूरी हमारे दरमियान है। थैंक यू जीसस। खुदावंद तू जो नहायत मेहरबान, सच्चा है, बरहक है, वाहिद है, और तेरा बेटा हमारा खुदा यीशु मसीह जो हमारी खातिर इस रोए ज़मीन पर आया, वो मुजस्सम हुआ और खुदा उसने हमारे लिए फिदिया दिया। जो हमारे गुनाह थे वो हमारे गुनाहों का इवज़ी बना। इसके लिए तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद करते हैं। आज के सबत के रोज़ के लिए तूने हम सब की ज़िंदगी में बख्शा कि हम एक जगह पर इकट्ठे होकर खुदा तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे सकें, तेरी मदद सराई कर सकें, तेरी हमदोस्ताइश कर सकें। तो खुदा हम सब ने मिलकर की इस बात के लिए तेरा शुक्र करते हैं। और हम आज के कलाम के लिए, आज का कलाम हम सब के लिए राह नजात और बाइस बरकत साबित हो, और अपनी बेटी को अपने जलाल के लिए और ज़्यादा कसरत के साथ इस्तेमाल कर। आज के हदीस निज़रानी के लिए खुदा तेरा शुक्र अदा करते हैं। तो तेरे लोगों ने खुदा तेरे दिए में से तुझे दिया है, तेरे साथ लेन देन किया है, तो खुदा इसे अपनी हजूरी में बाखूर की मानद कबूल फरमा और देने वाले हाथों को तो आसमान के दरीचों को खोल कर बड़ी बरकत से माला मार कर मसीह हमारे खुदा यीशु के नाम से ये दुआ मांगते हैं, आमीन। खुदा किसका दुआ में हम सब शरीक होंगे। ऐ हमारे बाप तो जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ रोटी आज हमें दे, और जिससे अपने कर्जदारों को माफ़ करते हैं तो भी हमारे कर्ज में माफ़ कर, और हमें आज़माइश में न ला बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत हम सब के साथ, ख़ुसूसन इस कलीसिया के साथ, दुनिया की सारी कलीसियाओं के साथ, दुनिया के सारे बरगज़ीदों और कौम बनी इसराइल के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहेगी, आमीन। आप सबकी सलामती हो। खुदा आप सबको बरकत दे। बैठे रहिएगा, मिठाई खा के जाइएगा। शुक्रिया। खुदावन के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम नताशा गिल है और आज हम BTL चैनल के हवाले से यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं और एक सिस्टर हैं, हम उनसे बात करेंगे कि आज उन्होंने कलाम के हवाले से क्या उनको आज खुदा ने रूह बख्शी है। मसीह में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम किरण जावेद है और आज खुदावंद ने हमें कलाम में से सिखाया कि हमारा ज़िंदा खुदा हमारे साथ हर वक्त होता है, क्योंकि उसके कलाम में लिखा है कि तेरे पैदा करने वाले माँ बाप तुझे छोड़ जाएंगे लेकिन मैं तेरा ज़िंदा खुदा तुझे हरगिज़ ना छोड़ूंगा। और हमें इस वबा से खुदावंद ने हर मुश्किल से, हर तकलीफ़ से खुदावंद ने बचा के रखा, क्योंकि हमारा ज़िंदा जलाली खुदावंद उसकी कब्र आज भी खाली है और बाकी मामूद सब कब्रों में। हमारा ज़िंदा खुदा जब जब हमने उससे पुकारा उससे हमारी दुआओं का जवाब दिया और वो ज़िंदा है, वो हमारी दुआओं को सुनता और जवाब देता। और मैं इस चैनल की शुक्रगुजार हूँ, BTL की, जिसके वसीला से खुदावंद अपने कलाम को दुनिया के कोने कोने तक फैलाए और जहाँ जहाँ तक खुदावंद का कलाम नहीं पहुँच रहा, इस चैनल के वसीला से खुदावंद वहाँ तक भी अपने कलाम को फैलाए और दुनिया को अपने कलाम के वसीला से निजात बख्शे, आज़ादी बख्शे और अपने ईमान की मजबूती में लोग बढ़ें और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। और मैं सिस्टर जी की शुक्रगुजार हूँ और तमाम चैनल वालों की शुक्रगुजार हूँ कि वो हमारे चर्च में आए और खुदावंद के नाम को उन्होंने इज़्ज़त और जलाल दिया और खुदावंद के कलाम को बयान किया। और मैं ख़ास तौर सिस्टर जी की उनका शुक्रगुजार हूँ जो मेरे सामने खड़ी है। उनकी आज बर्थडे है, मैं उनको विश करना चाहती हूँ। थैंक यू सो मच। खुदावंद उनकी ज़िंदगी में हमेशा अपना कलाम और अपना जलाल और अपने पाक फरिश्तों के साथ उनकी रहनुमाई और हिफाजत करे, आमीन। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। खुदावन के बाबरकत और जलाली नाम में BTL चैनल की तरफ से मैं आपसे कुछ सवाल करना चाहूँगी। आपका नाम? खुदावन के यीशु मसीह के जलाली और परफज़ल नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम शबाना मार्टन है
खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे, BTL को खुदावंद और कसरत से फरानी से बरकत दे, और आज के कलाम से जो खुदा की खादमा ने BTL के वसीले से बयान किया, खुदावंद उसको बड़ी बरकत दे। आज के कलाम से हमने ये सीखा कि हमें हर मुश्किल, हर वबा से हमारा जिंदा खुदा बचाने की कुदरत रखता है। आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद के बाबरकत और जलाली नाम में आज संडे का दिन है और हम सब चर्च में मौजूद हैं। मेरे साथ एक बहुत प्यारा बच्चा है, हम उससे बात करेंगे और BTL चैनल के हवाले से और उसके हवाले से कुछ बातचीत करेंगे। बच्चा, आपका नाम क्या है? आर्यन जॉन जावेद। अच्छा आर्यन, आप क्या करते हो? मैं चर्च में खिदमत करता हूँ। चर्च में क्या खिदमत करते हैं आप? खुदावन की प्रस्तिश करता हूँ। आप आगे क्या करना चाहते हैं फ्यूचर में? मैं पास्टर बनना चाहता हूँ। मास्टर बनना चाहते हैं। ओके, वेरी गुड, गॉड ब्लेस यू। खुदावन के जलाली और बाबरकत नाम में आज हमारे साथ एक बहुत प्यारी सी बच्ची हैं जिनका नाम शैलेट फैसल गौरी है। हम इनसे कुछ सवालात करेंगे और इनसे बात करेंगे। हेलो बच्चा, कैसे हो? थोड़ा सा ऊंचा बोलो। कैसे हो? बोलो BTL, बोलो BTL चैनल, गॉड ब्लेस यू। बोलो BTL चैनल, गॉड ब्लेस यू।